एशिया कप सुपर 4 मरहले में बैटर्स की मेहनत पर बॉलर्स ने पानी फिर दिया। भारत ने पाकिस्तान को 6 विकेटों से हरा दिया। 172 का हदफ भारत ने 19वें ओवर में पूरा कर लिया। भारत की पहली विकेट 105 रन पर गिरी। अभिषेक शर्मा ने 74, शुभमन गिल ने 47 रन बनाए। इंडियन कप्तान खाते खोले बगैर पेवेलियन लौटे। दूसरी विकेट 106, तीसरी 123, चौथी विकेट 148 रन पर गिरी। पाकिस्तान की जानिब से शाहीन शाह अफरीदी और मोहम्मद अब्रार सबसे महंगे बॉलर साबित हुए। दोनों ने बिलतरतीब 4 ओवर्स में 40-42 रन दिए। हारिस रऊफ ने 2 खिलाड़ियों को आउट किया। अबरार अहमद और फ़हीम अशरफ ने एक विकेट हासिल की। पावर प्ले में पाकिस्तान का इंडिया के खिलाफ रिकॉर्ड। टी20 एशिया कप पाकिस्तान ने पावर प्ले में भारत के खिलाफ 1 विकेट पर 55 रन स्कोर किए। शाहीनों ने पहले खेलते हुए 5 विकेटों पर 171 रन बनाए थे। साहबजादा फरहान की उम्दा बल्लेबाजी 58 रन बनाकर नुमायां बैटर रहे। फखर जमान 15, साइम अयूब 21, हुसैन तलत 10 रन बना सके। फ़हीम अशरफ 22, सुलेमान अली आगा 70 रन बना सके और जसप्रीत बुमराह ने 3 ओवर्स में 34 रन दिए, जो इनके तमाम टी20 में सबसे ज्यादा रन हैं। भारत के शिवम ने 2, पांड्या और कुलदीप ने एक खिलाड़ी को आउट किया। पाक भारत सनसनीखेज मैच के दौरान हारिस रऊफ और अभिषेक शर्मा के दरमियान गर्मागर्मी तल्ख जुमलों का तबादला। अंपायर को मुदाखलत करना पड़ी। दोनों टीमों के सपोर्टर्स ने अपने अपने खिलाड़ियों को सपोर्ट करते हुए जोरदार नारे लगाए। बरतानिया, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया ने बाज़ाब्ता तौर पर फ़लस्तीनी रियासत को तस्लीम कर लिया। बरतानवी वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि फ़लस्तीनी रियासत तस्लीम करने का फैसला अमन मज़ाक़ात आगे बढ़ाने की कोशिशों का हिस्सा है। हम अमन की उम्मीद के साथ खड़े हैं। कैनेडियन वज़ीर-ए-आज़म मार्क कार्नी ने कहा कि इसराइली हुकूमत फ़लस्तीन रियासत के क़याम के इम्कानात को रोकने के लिए मुनज़्ज़म हिकमत अमली से काम कर रही है। ऑस्ट्रेलियन हुकूमत की जानिब से जारी बयान में कहा गया कि हमास का फ़लस्तीनी रियासत में कोई किरदार नहीं होना चाहिए। फ्रांस समेत कई दीगर ममालिक भी आने वाले दिनों में फ़लस्तीनी रियासत को तस्लीम करने के ऐलानात करेंगे। दुश्मन ने पाकिस्तान के खिलाफ हमला किया और बेगुनाह पाकिस्तानी शहीद हो गए। पाकिस्तान को अपने दफा में कार्रवाई करनी पड़ी। एक झटके में दुश्मन के 6 जहाज जमीन बोस हो गए। मसला कश्मीर हल किए बगैर भारत से ताल्लुकात मुमकिन नहीं है। बराबरी की बुनियाद पर कश्मीर समेत तमाम मसाइल का हल चाहते हैं। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का लंदन में ओवरसीज पाकिस्तानियों की तकरीब से खिताब। कहा कि कश्मीरियों का खून रायगा नहीं जाएगा, उन्हें इनका हक जरूर मिलेगा। 4 जंगों में दोनों के अरबों डॉलर खर्च हुए, ये रकम आवाम पर खर्च होनी चाहिए थी। पाकिस्तान का पहलगाम वाक़े से कोई ताल्लुक नहीं। भारत को कई बार वाक़े पर शफाफ तहकीकात की पेशकश की। हमने वाक़े पर आलमी कमेटी बनाने का ऐलान किया, मगर 6 मई को दुश्मन ने पाकिस्तान पर हमला करके 54 बेगुनाह लोगों को शहीद किया। मसाजिद को शहीद और दीगर मकामात पर हमले किए। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने जंग को बेहतरीन अंदाज में लीड किया। हमारी फज़ैया की शाहीनों ने दुश्मन के जहाज जमीन बोस किए। दुश्मन को चंद घंटों में ही अपने अंजाम का अंदाजा हो गया था। वज़ीर-ए-आज़म का गजा में फौरी जंगबंदी का मुतालबा। कहा कि गजा में इंसानियत सोच मुजालिम ढाए जा रहे। 64,000 हलाकतें किसी जंग में नहीं हुई। पाकिस्तान ने 10 मई को भारत का गुरूर खाक में मिला दिया। भारत समझता था कि वो खिते का चैंपियन है। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसाक़ डार कहते हैं कि वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने मुल्क को डिफ़ॉल्ट से बचाया। महंगाई 38% से कम होकर 5% पर आ चुकी। पाकिस्तान मुआशी, दिफाई और सिफारती सतह पर आगे बढ़ रहा। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कहा कि मार के हक़ में भारत को मुँह तोड़ जवाब दिया। वज़ीर-ए-आज़म, फील्ड मार्शल और टीम ने मुआशी महाज पर दिन रात मेहनत की। सऊदी अरब के साथ मुआहिदा खुशाइंद है। पाकिस्तान की सालमियत अवलीन तरजीह है। चौधरी सालिक ने कहा कि मार के हक और सऊदी अरब के साथ मुआहिदा पाकिस्तान के तशख़्ख़ुस को बुलंद कर रहा। चेयरमैन OPF सैयद कमर रजा ने कहा कि वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ओवरसीज पाकिस्तानियों के मसाइल के हल के लिए संजीदा हैं। एक टीम वर्क है प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर का। सियासी और अस्करी क़यादत जो है वो मिल के पाकिस्तान को अजीम बना रहे हैं। फॉरेन पॉलिसी की बहुत बड़ी कामयाबी है। सऊदी अरब से दिफाई मुआहिदा पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी की बड़ी कामयाबी है। वफाकी वज़ीर अताउल्लाह तारड़ कहते हैं कि वज़ीर-ए-आज़म और सिपा सालार के टीम वर्क के सबब दुनिया अब पाकिस्तान को संजीदगी से ले रही है। ये वक्त पूरी कौम को इकट्ठा करने का है। लंदन में वज़ीर-ए-आज़म का इज्तिमा तारीखी अहमियत का हामिल था। शहबाज शरीफ ने ओवरसीज पाकिस्तानियों की खिदमात का बरमला एतराफ़ किया है।
توشہ 2 کیس کے چشمدید گواہ اور بانی پی ٹی آئی کے سابق ملٹری سیکرٹری کا اہم بیان سامنے آ گیا۔ سابق ملٹری سیکرٹری بریگیڈیئر ریٹائرڈ محمد احمد عدالت میں بیان ریکارڈ کرا چکے ہیں، جس میں انہوں نے بلغاری سیٹ توشہ خانہ میں جمع نہ کرانے کا بتایا۔ اپنے بیان میں کہا کہ 15 مئی 2020 سے 10 اپریل 2022 تک بطور ملٹری سیکرٹری فرائض انجام دیے۔ دورہ سعودی عرب میں سابق وزیر اعظم کے ساتھ تھا۔ سابق وزیر اعظم بشا بی بی نے سعودی ولی عہد کے تحائف توشہ خانہ میں جمع نہ کرانے کا کہا اور تحائف میں جیولری سیٹ، عود کی بوتلیں، زیتون کا تیل، کھجور اور ایک کتاب شامل تھی۔ تمام تحائف کی سرکاری پروٹوکول کے مطابق تصاویر بنائی گئیں۔ سعودی عرب نے ملے تحائف کی مالیت 29,14,500 روپے لگائی ہے۔ ایف آئی اے حکام کا کہنا ہے کہ بلغاری جیولری سیٹ کی اصل قیمت 7.5 کروڑ روپے تھی۔ بانی نے پرائیویٹ اپریزر سے سیٹ کی قیمت 59 لاکھ روپے لگائی۔ انہوں نے صرف 29 لاکھ روپے سرکاری خزانے میں جمع کرائے۔ پنجاب میں سیلابی تباہی کی سنگین صورتحال نئے المیہ میں بدل گئی۔ ملتان موٹر وے کی تمام 6 لینیں نئے شگاف میں بہہ گئی۔ سپلائی چین متاثر، خطہ مسلسل 8ویں روز بھی محصور۔ جنوبی اور وسطی پنجاب کے درمیان ٹریفک مکمل طور پر بند، ہزاروں گاڑیاں پھنس گئیں، مسافر خطرناک متبادل راستوں پر جانے پر مجبور۔ دریائے ستلج نے گیلانی روڈ اور M5 موٹر وے کے درمیان 20 سے 25 کلومیٹر طویل جھیل نما خطہ بنا دیا۔ سینئر وزیر پنجاب مریم اورنگزیب کی زیر نگرانی علی پور میں روڈز اور شگاف پور کرنے کے لیے ٹیمیں سرگرم ہیں۔ بھاری مشینری کا استعمال، بستی دیسی، بستی عظیم شاہ اور خیرپور سلطان پور روڈ پر سیلابی ریلے سے پڑنے والے شگاف کو پور کر دیا گیا۔ ماڑی روڈ عظمت پور پر شگاف کو پور کرنے کا کام تیزی سے جاری ہے۔ خیرپور سادات کے علاقے میں متاثرہ سڑکوں کی تعمیر شروع۔ مریم اورنگزیب کی صوبائی وزیر مواصلات اور پوری ٹیم کو شاباش۔ جلال پور پٹیا میں دریائے چناب کے سیلابی ریلے سے تباہی، سینکڑوں مکانات منہدم، فصلیں تباہ، مال مویشی بہہ گئے۔ متاثرین کھلے آسمان تلے بے و مددگار حکومتی امداد کے منتظر۔ علاقہ مکینوں نے امدادی کارروائیوں کو ناکافی قرار دے دیا۔ حکومت سے مناسب مالی، طبی اور رہائشی سہولیات فراہم کرنے کی اپیل۔ قصور میں دریائے ستلج میں درمیانی درجے کے ریلے سے ڈاؤن سٹریم پر تباہی کے آثار نمایاں۔ اولا گاؤں کے قریب دفاعی بند، شدید کٹاؤ کا شکار، بند ٹوٹنے کا خدشہ۔ زرعی زمینوں اور قریبی مکانات کو خطرہ لاحق۔ دریائے ستلج اور دریائے چناب کے برہم سیلابی ریلوں نے نہ گھر کی چھت چھوڑی نہ چار دیواری۔ اوج شریف کے نواحی علاقے بستی دبئی میں ہر طرف تباہی تباہی، شہری بچوں اور عورتوں سمیت کھلے آسمان تلے بے بسی کی زندگی گزارنے پر مجبور۔ دریائے سندھ میں سیلابی ریلے تباہی پھیلاتے آگے بڑھنے لگے۔ نوشہر و فیروز لوپ بند ٹوٹنے سے پانی بکھری شہر میں داخل، دکانیں اور گھر زیر آب، گورنمنٹ سکولز، سینکڑوں ایکڑ فصلیں تباہ، شہری شدید مشکلات کا شکار۔ کشمور میں وسیع رقبے پر فصلیں ڈوب گئیں۔ گوٹکی کے مختلف علاقوں میں سیلابی پانی نے مکانات اور فصلیں ڈبو دیں۔ بارش اور سیلابی ریلوں سے زرعی زمینیں بھی دلدل بن گئی۔ جام شروع میں کچے کے علاقے میں پانی بھرنے لگا، سڑکیں پانی میں ڈوبنے سے سفر مشکل۔ لاڑکانہ میں سیلابی ریلا سہن حفاظتی بند سے ٹکرا گیا۔ سیلاب میں پھنسے لوگوں کی نقل مکانی جاری ہے۔ نواب شاہ کے علاقے میں درجنوں گاؤں زیر آب آ گئے، سینکڑوں لوگ اپنا علاقہ چھوڑنے پر مجبور۔ کراچی کے علاقے تھانہ میمن کی حدود سے 3 خواجہ سراؤں کی گولیاں لگیں اور لاشیں برآمد۔ پولیس نے لاشوں کو تحویل میں لے کر جناح ہسپتال منتقل کر دیا۔ تحقیقات جاری ہیں۔ خواجہ سراؤں کا احتجاج، ملزمان کی گرفتاری کا مطالبہ۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے رپورٹ طلب کر لی۔ وزیر داخلہ سندھ ضیاء النجار کا کہنا ہے کہ قتل میں ملوث ملزمان کی گرفتاری میں انٹیلیجنس ذرائع بھی استعمال کیے جائیں۔ رحیم یار خان میں مسلح افراد کا میونسپل کمیٹی دفتر پر دھاوا بولا۔ نون لیگ کی قیادت کے خلاف مقدمہ درج، سابق MNA اور سابق MP سمیت 100 افراد شامل۔ FIR کے مطابق ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل اور کو عملہ کو کئی گھنٹے یرغمال بنا رکھا تھا۔